शाब अबी तालिब की घाटियां और दुखों की कायनात रास्ता नहीं रोक सकती। फिर इंसान आगे बढ़ता ही चला जाता है, बल्कि वो उन दुखों को भी हंस के कबूल करता है। जे सोना मेरे दुख विच राजी ते मैं सुख नू चुल्ले डावा। अगर वो इस बात पे राजी है तो फिर मेरे लिए कोई मुश्किल नहीं है। फिर तो तपते हुए संगरेजों पर और जुलसते हुए कोयलों पर भी आहद आहद के नगमे बंदा पुकारता है। हजरत बिलाल हबशी को किसी ने कहा, बिलाल तुझे कोयलों के ऊपर लटाया गया है और तुम इस मौके पे भी आहद आहद कर रहे हो। तो बिलाल कहने लगे कि जब तुम बाजार में जाते हो मट्टी का बर्तन खरीदने के लिए तो उसको भी ठोंक बजा के देखते हो कि कहीं कच्चा तो नहीं है, इसकी आवाज तो ठीक है। कहा मेरा रब मुझे खरीद रहा है, देख रहा है बिलाल की आवाज ठीक है, कहीं कच्चा तो नहीं है। मैं कहता हूं मालिक खरीद ले बिलाल को, सारे दुख सहूंगा लेकिन जुबान से हाय नहीं निकलेगी। जख्म पे जख्म खा के जी, खून जिगर के घूंट पी, आह न कर लबों को सी, ये इश्क है दिल लगी नहीं। जब मकसद बुलंद हो तो फिर ये छोटी छोटी बातें इनकी कोई हैसियत नहीं होती। और अगर मकसद जो है वो तलब शोहरत हो, मकसद वसूल ज़र हो, मकसद इज्जतें वसूल करना हो, मकसद अपनी इल्मियत का लोहा मनवाना हो, तो फिर इश्तिहार पे नाम छोटा लिखा जाए तो तबीयत बिगड़ जाती है। फिर लकब कम लिखे जाते तो तबीयत बिगड़ जाती है। लोग जोर से नारा ना लगाएं, नारे का जवाब ना दें तो कहा जाता है कि तुमने मेरे जुमलों की कदर नहीं की है, तुम्हें सुनने का सलीका नहीं हो, तुम बदजौक हो, तुम बदमिजाज हो, तुम्हें बात सुनने का ढब नहीं है। मैं किन जाहलों के सामने खड़ा हो गया हूं और कि कौन से जाहिल मेरे पल्ले पड़ गए हैं। लेकिन जब जज्बे बुलंद हो तो लोग कानों में उंगलियां ले लेते हैं और पैगंबर खड़ा है, मियां कभी तो थकोगे ना, कभी तो उंगलियां निकालोगे, जब निकालोगे तब ही पैगाम हक दे के जाऊंगा। जब जज्बे ये होते हैं तो कैफियत ये होती है। तो सबसे बड़ी बात, सबसे बड़ी दौलत जो है वो ये है कि लिल्लाहियत, अल्लाह की रजा के लिए हुसूल ज़र मकसद नहीं होना चाहिए। और ये बात ज़हन में रखें कि जब इंसान की जिंदगी का ये मकसद हो जाता है हुसूल ज़र या तलब शोहरत या कोई और इससे मिलता जुलता कोई और मकसद, तो फिर तबलीग हवाओं में उड़ती हुई तितलियों की तरह रंग तो दिखाती है लेकिन लफ्ज अपनी हुर्मत खो देते हैं। वो दिल में तराजू होने के फन को फिर नहीं जानते। फिर 4 घंटे की तकरीर भी दिल का कोई बंद कबाड़ नहीं खोलती। और अगर खुलूस और लिल्लाहियत हो फिर बिलाल की असहद भी दिलों में आग लगा देती है। फिर अगर शीन भी जुबान पे पूरी ना चढ़े तो उस सीन में भी लुत्फ रखे हुए होते हैं। इसलिए सबसे बड़ी बात तबलीग की यह है कि लिल्लाहियत और अल्लाह की रज़ा, और ये इंतहाई अहम है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की जब विलादत हुई तो ये वो दौर था कि जब फिरौन को नजूमियों ने कहा कि तेरे यहां एक बच्चा पैदा होगा जो तेरा तख्त उलट देगा, तो जलालतुल मुल्क बोले कि हम वो बच्चा पैदा ही नहीं होने देंगे। 70,000 बच्चे कत्ल करवाए, 90,000 हमल करवाए, लेकिन हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की विलादत उसी साल हुई जिस साल बच्चे कत्ल करवाता था। अल्लाह ताला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की वालिदा, जिनका नाम यूहानस बतलाया जाता है, उनके दिल में ये बात डाली कि डरने की बात नहीं है, तुम एक संदूक तैयार करो और उसके बालाई हिस्से में सुराख करो और दरिया के सुपुर्द करो, फिर हमारी कुदरत के तमाशे देखो। ऐसा ही हुआ। फिरौन की बीवी का नाम आसिया है, दरिया के किनारे बैठी है, औलाद की दौलत नहीं है, पानी के दोष पे आता हुआ एक संदूक देखा, दिल में तजस्सुस की चिंगारियां रोशन हुई, गोताखोरों को हुक्म दिया, फौरन तामील हुई। जब संदूक खोला तो एक खूबसूरत बच्चा मुस्कुरा रहा था। बेसाख्ता कहा कि ये तो मेरी आंखों की ठंडक है। फिरौन भी पास खड़ा था, उसको तौफीक न हुई। उलमा ने लिखा कि बाद में अल्लाह ने हजरत आसिया को ईमान दे दिया, क्योंकि नबी के साथ किया गया प्यार रायगा नहीं जाता। अगर फिरौन कह देता हाँ मेरी आंखों की भी ठंडक है, अल्लाह ये ना देखता इसने खुदाई का दावा किया, ये देखता मेरे नबी से प्यार किया है, अल्लाह उसको भी तौफीक तौबा अता फरमा दे। खैर उसका मकसूम नहीं था, औलाद नहीं थी, कहा इसको अपना बेटा बना ले। अब दूध का इंतजाम होने लगा, दाइयां बुलवाई गई। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम किसी का दूध ही नहीं पीते। अल्लाह कुरान में कहता है हमने उन पर हराम कर दिया था, मां के अलावा किसी का दूध नहीं पीना। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की हमशीरा भी किनारे किनारे दरिया के उस मौके पे पहुंच गए। जब भाई को दूध पीते नहीं देखा तो कहा
ایک دائی میری نظر میں بھی ہے جس کا دودھ بچے رغبت سے پی لیتے ہیں، اگر کہو تو بلا لاؤں؟ انہوں نے کہا دیر کا ہے کہ یہ جلدی کر، ہمیں تو مسئلہ بنا ہوا ہے۔ گئی اور اپنی ماں کو بلا لائی، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی ماں کا دودھ پیا۔ فرعون کہتا تھا میں وہ بچہ پیدا نہیں ہونے دوں گا، رب نے کہا مجھے رب نہ کہنا اگر تیرے گھر میں پال کے نہ دکھایا تو۔ اب یہاں جو بات میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ اپنی ماں کے علاوہ کسی اور خاتون کا دودھ پینا اگر نبی کی شان کے لائق نہیں تھا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کو روک دیا گیا تو پھر حضور نے حضرت حلیمہ سعدیہ کا دودھ کیوں پیا اور باقی دائیوں کا دودھ حضور نے کیوں پیا؟ اگر یہ نبی کی شان نہیں ہے تو حضور تو امام الانبیاء ہے، بدرجہ اولا حضور کو یہ مرتبہ ملنا چاہیے تھا، لیکن یہاں قبیلہ بنو سعد میں گئے، سویبہ کا دودھ بھی پیے اور بدائیوں کا دودھ پیے۔ اگر حضرت موسیٰ علیہ السلام پہ اللہ نے حرام کر دیا کہ تم نبی ہو اپنی ماں کے علاوہ کسی کا دودھ نہیں پینا تو یہ اعزاز حضور کو بھی ملنا چاہیے تھا، لیکن نہیں ملا۔ اصل بات یہ نہیں ہے، بات یہ ہے کہ حضور علیہ السلام نے اگر حضرت حلیمہ سعدیہ کا دودھ پیا ہے تو ان کے دادا محترم نے پورا صلہ دیا ہے، لیکن فرعون کے ہاں یہ کیفیت نہیں تھی۔ کل کلاں فرعون کے دربار میں کھڑے ہو کر کے اللہ کے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کی توحید کا اعلان کرنا تھا۔ فرعون نے زیر لب مسکرا کے کہنا تھا الم نعدک فینا ولیدا، میرے گھر پلتا رہا آج مجھے عقل سکھانے آ گیا۔ اللہ نے جواب پہلے تیار کر دیا، اے موسیٰ جب یہ تانا دے تو کہنا میاں میں پلا تیرے گھر میں ہوں، دودھ میں نے اپنی ماں کا ہی پیا، پلا وہ تیرے گھر میں ہوں، دودھ میں اپنی ماں کا ہی پیتا رہا ہوں۔ اللہ نے نبی کی حفاظت فرمائی۔ تو جب تبلیغ غرض سے پاک ہو تو پھر وہ رنگ لاتی ہے، پھر اس کے اثرات ظاہر ہوتے ہیں۔ تو یہ تبلیغ کا بنیادی انداز اور اصول یا اسلوب اس کو کہہ رہے ہیں کہ للہیت اس کے اندر موجود ہو۔ اللہ تعالیٰ جل شانہ کسی بندے کی محنت کو ضائع نہیں کرتا، وہ بندے کا رازق ہے، من کان للہ کان اللہ لہ، تم اس پہ ہو کے دیکھو زمانہ تمہارا ہو جائے گا۔ تمہیں ضرورت نہیں ہے، دنیا کی مثال سائے کی طرح ہے، اگر تم اس کے پیچھے بھاگو گے یہ آگے بھاگے، اور اگر تم آگے بھاگو گے سایہ تمہارے پیچھے بھاگے۔ اپنے دل میں غرض کی کوئی کومپن نہ پھوٹنے دینا، اور اللہ کی رضا کے لیے اور اللہ کی خوشنودی کے لیے تبلیغ کے عمل کو اختیار کرنا یہ ایک مومن کا مزاج ہونا چاہیے۔ دوسری بات، شفقت اور خیرخواہی کا جذبہ۔ جب تبلیغ کرو تو اس کا مقصد کیا ہے کہ لوگوں کی خیرخواہی ہو سینے میں۔ دین خیرخواہی کا نام ہے کہ یہ بچ جائے، جہنم کی آگ سے بچ جائے۔ میں اس کو اچھی بات بتا رہا ہوں، اس کی راہ ٹھیک ہو جائے، کوئی اور غرض اور کوئی اور مقصد اور مدعا نہ ہو۔ حضرت ہود علیہ السلام نے جب اپنی قوم کو تبلیغ کی تو انہوں نے تانا زنی شروع کر دی۔ حضرت ہود علیہ السلام نے کہا یا قومی لیس بی صفاحۃ ولکنی رسول من رب العالمین ابلغکم رسالات ربی وانا لکم ناصح امین۔ کہا اے میری قوم میں کوئی بے وقوف تو نہیں کہ تمہیں تبلیغ کر رہا ہوں۔ یا قومی لیس بی صفاحۃ، میں جو تمہارے پیچھے پیچھے بھاگ رہا ہوں، تم سننا نہیں چاہتے سنا رہا ہوں، تو میں کوئی صفی تو نہیں ہوں، بلکہ اس کے باوجود کہ تم سننا نہیں چاہتے اور میں سنانے کی کوشش کر رہا ہوں، یہ کیوں ہے؟ تو کہا اس لیے وَأَنَا لَكُمْ نَاصِحٌ أَمِينٌ، میں تو تمہارا خیر خواہ ہوں، میں تو امانت دار ہوں، اس امانت کو منتقل کرنا چاہتا ہوں، اور میں تمہاری خیرخواہی کے جذبے سے تمہارے پیچھے بھاگ رہا ہوں۔ تم نہیں بھی سننا چاہتے ہو پھر بھی سنانا چاہ رہا ہوں، ورنہ کوئی بات سننا نہ چاہے تو اس کے پیچھے بھاگنا آسان کام تو نہیں ہے۔ کہا کہ میں صفی نہیں ہوں بلکہ میں ناصح ہوں، میں تمہارا خیر خواہ ہوں، جس جذبے کے تحت میں تمہیں بات سنانے کے لیے اصرار کر رہا ہوں۔ حضرت شیخ شہاب الدین سہروردی عوارف المعارف کے اندر بیان کرتے ہیں، اور یہ کتاب وہ ہے جس کا درس اپنے مریدین کو حضرت بابا فرید گنج شکر دیا کرتے تھے۔ عوارف المعارف، حضرت شیخ شہاب الدین سہروردی علیہ رحمہ، حضرت شیخ سعدی شیرازی کے پیر و مرشد۔ آپ اس کے اندر